अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद और मेरे साथ मौजूद हैं फयाज़ महमूद भाई। और आज फयाज़ साहब ने पूरा दिन लगाकर जो है वो नवाज शरीफ साहब के जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस चल रहे हैं उनको कवर किया है, और कोर्ट के अंदर क्या माहौल रहा, क्या बातचीत हुई और केसेस बिल आखिर किस तरफ को जा रहे हैं, इन तमाम चीज़ों पर इनसे अहवाल लेते हैं। और ऐसा लग रहा है फयाज़ भाई कि बिल आखिर ये बरियत की तरफ, अक्विटल की तरफ जा रही हैं चीज़ें, और मतलब न सिर्फ अक्विटल की तरफ जा रही हैं बल्कि बुनियाद ही गलत डिक्लेयर होने जा रही है। ये क्या मामला है? देखिए रिजवान साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, ये रेफरेंसेस आपने भी कवर किए और मैंने भी कवर किए। वो कहते हैं ना कि असी तेरी रंग रंग तो वाकिफ हो। तो आज बरियत की जो आपने वर्डिंग यूज़ की है, इसके पीछे एक है, वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। ठीक है। उससे पहले मैं भी एक बुनियाद रख दूंगा, आपको समझ आ जाएगी कि ये जुमला क्यों कहा गया, कहाँ पर कहा गया। ठीक है। बुनियादी तौर पे आज ही अमजद परवेज साहब ने अपने आर्गूमेंट्स का आगाज़ कर दिया है, और उसमें उन्होंने एवन फील्ड रेफरेंस में आर्गूमेंट्स किया, और उन्होंने तमाम जो वाक़यात थे उस वक्त जो इवेंट्स हुए थे 2017 में, उनकी उन्होंने अदालत के सामने, वो कहते हैं रिकॉल कर, याद करवाएं कि ये सब कुछ हुआ था। ठीक है। एक तो उन्होंने 20 अप्रैल का फैसला पढ़ के सुनाया, पाकिस्तान ने मियां नवाज शरीफ को, जो मेरे ख्याल में 2 जजेस ने डिस्क्वालीफाई कर दिया था और बाकी जजेस ने कहा था नहीं, इस पे हमने फर्दर इंक्वायरी होनी चाहिए, और उसके बाद वो JIT तश्कील दे दी गई थी। तो बाद में क्योंकि अक्सरियत ने JIT का कहा था, तो फिर उन्होंने कहा जी JIT तश्कील करने का अहकाम जारी किए गए, जिसपे उन्होंने बताया कि फिर 5 मई को 5 रुकनी JIT तश्कील दे दी गई, और उसके सामने TRs रख दिए गए और क्वेश्चन रख दिए गए। इस्तफसार किया कि वो TRs का जो स्कोप क्या था, कहाँ पे लिखे, तो उन्होंने बताया कि जी उस टाइम जो 20 अप्रैल को अदालत ने उनके जो JIT की पावर्स के ऊपर, इख्तियारात के ऊपर जो है बताया था, और फिर जब 5 मई का ऑर्डर आया तो उसमें अदालत ने वाज़ेह कर दिया कि उसमें क्वेश्चनर क्या होगा और किन सवालों के जवाब JIT ढूंढ के देगी। वाजिद की सरबराही में 5 रुकनी बन गए, और उसमें उन्होंने तमाम अराकीन के नाम भी लिए। उसके बाद उन्होंने कहा कि 10 जुलाई को ये मामला वाइंड अप हुआ, और जो 10 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में JIT ने अपनी रिपोर्ट सबमिट कर दी, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फाइनल आर्गुमेंट सुने, और 28 जुलाई को उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को डिस्क्वालीफाई। और ये वो सारा बैकग्राउंड जो लोगों के ज़हन में है, लेकिन हमने फिर भी रिफ्रेश कर दिया कि यहाँ तक आपको कहानी पता है। उसके बाद ट्रायल चला, ट्रायल मैंने खुद भी कवर किया है, फयाज भाई ने भी कवर किया है, अब ये एक्सक्लूसिवली कवर कर रहे हैं, मैं कुछ और चीज़ें देख रहा हूँ। लेकिन पॉलिटिक्स है, कोर्ट्स है, इनकी प्रोसीडिंग है, इनका एक इम्पैक्ट है पूरे हमारे मुल्क के ऊपर, इसकी सियासत के ऊपर और आइंदा इलेक्शन के ऊपर। तो अब उस बात की तरफ आते हैं कि जो बरियत वाला मामला है ये क्या था और क्यों ये सामने। तो वो ज़ाहिर उन्होंने डिस्क्वालीफाई करने का उन्होंने कहा, तो उसके बाद जो चीज़ें हैं उन्होंने फिर वो पूरा बताया कि किस तरह वहाँ पे अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने बाउंड कर दिया था कि आपने 6 हफ्तों के अंदर रेफर करने। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल इस पे डायरेक्शन थी। ठीक है। फिर जो है उन्होंने कहा कि जब चेयरमैन नैब ने DG नैब लाहौर को भेजा इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो यहाँ पे जजेस ने रोका। उन्होंने कहा जब डायरेक्शन आ गई थी तो फिर इन्वेस्टिगेशन क्यों हो रही थी। तो जिस पे अमजद परवेज ने अदालत को बताया कि देखें, इस पे हमने क्रॉस एग्जामिन किया था और नैब ने तस्लीम किया था कि हमारे पास इसके अलावा कुछ चारा ही नहीं था। वो कहते हैं ना, हाथ पांव नैब दे बन के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं था। तो फिर जो है ये नैब से अदालत ने पूछा, ये तो स्टैंड इनका रहा भी है कि हम तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है तो हम तो और कुछ करेंगे नहीं, हमें ये करना है। इनका आर्गुमेंट ही एक होता था कि हम तो सुप्रीम कोर्ट ने आके, सुप्रीम कोर्ट हालांकि आज कहा है, हम हंसते थे इस बात के ऊपर कि जब नैब आर्गुमेंट कर रहा होता था जज बशीर साहब के सामने, वो एक ही होता था जुमला, देखें जी सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था, यहाँ से शुरू होता था। बड़ा स्टाइल था। अब सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन भी आ गई है, तो उसमें उन्होंने फिर वो जो अपनी नजरसानी का भी हवाला दिया। उन्होंने कहा हमने नजरसानी की थी, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था ट्रायल कोर्ट के, आपने ट्रायल कोर्ट ने हमारी ऑब्जर्वेशन से मुतासिर नहीं होना। ठीक है, लेकिन अब ज़ाहिर है वो मुतासिर तो होती रही और फुल फ्लेज होती रही है। फिर दीगर उन्होंने जो चीज़ें रखी, उसके बाद जो है जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब ने जब पूछा, इस्तफसार किया कि भाई वो क्या इन्वेस्टिगेशन आप क्या करते रहे, तो अमजद परवेज ने कहा जी कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, डॉक्यूमेंट उधर चेके इधर थे, इधर चेके उधर। तो अदालत ने कहा मतलब फिर डाकिए का ही काम किया है। तो चीफ जस्टिस ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए। चीफ जस्टिस ने कहा कि जनाब फिर तो माजरत के साथ हम कहते हैं कि नैब को ये ना तो सही फर्ज जुर्म आयद हुई और ना ही नैब को कोई गवाह पेश करने। दिस इज इंपॉर्टेंट। ये वो जुमला था जो मैं कहता हूँ कि एक्विटल की बार कर देगा। देखिए, जजेस ने जब चार्ज फ्रेम को ही क्वेश्चन कर दिया है, उन्होंने कह दिया माजरत के साथ कि वो चार्ज फ्रेम सही नहीं हुआ, और अगर अब अमजद परवेज ये साबित कर देता, जो कि कर देंगे। देखें, मरियम नवाज और कैप्टन रिटायर्ड सफदर एक्विटल हो चुकी है फील्ड में, और उसमें 9A4 में जो करप्शन के चार्जेस थे वो चैलेंज ही नहीं किया गया, आज तक नहीं किया गया। ना सिर्फ वो देखें, उसकी बुनियाद और पीछे जाएं कि नैब कोर्ट में बरी भी किया हुआ है, उसमें क्विटल हुई 9A4 में आपको बरी है, 9A5 में आपको किया हुआ है, क्विटल हुई थी और नैब ने उसको तस्लीम कर लिया हुआ है। ये जस्टिस अतर मिनल्ला भी कह चुके हैं कि नैब ने ये बात तो तस्लीम कर ली हुई है। हाँ, लेकिन एक और रिमार्क जो चीफ जस्टिस ने आई थी, उन्होंने कहा कि देखें एसेट बियॉन्ड मींस है, और अगर उसका नाउन सोर्स ऑफ इनकम नहीं मालूम हो रहा तो जो अवामी नुमाइंदा है, तो जाहिर है वो फिर करप्शन ही होगी। तो ये एक उन्होंने सवाल बहरहाल उठाया।
یہ وہ ریمارک تھے کہ جو وہ ڈاکیے والا انہوں نے رول اٹھایا. اب باقی آپ کو پتا ہے اس میں نواز شریف کے ایون فیلڈ کی حد تک تو پہلے ہی جو 2 رکنی بینچ ہے مریم نواز کیس میں اس کو ڈسکس کر چکا ہے. اب رہ گیا نیب نے, کیونکہ اپیل صرف اس میں نیب نے اس کو تو منون تسلیم کر لیا. العزیزیہ میں صرف نیب آئی ہوئی ہے انہینسمنٹ میں, وہ بھی آپ کو پتا ہے تب جب خبریں چلی کہ 9A4 میں کرپشن میں سزا نہیں ہوئی تھی, پھر اگلے جج ارشد ملک نے اور ہمیں یاد ہے اس وقت ہائی کورٹ میں بھی یہ معاملہ جب آیا تھا تو یہی سوال اس وقت بھی اٹھائے گئے تھے, ٹرائل کورٹ میں بھی یہی اٹھائے گئے تھے کہ بھائی نون سورسز آف انکم کیا ہیں, اس کے اوپر کیا ہے, فلیٹس جو لیے ہیں اس کی قیمت کیا ہے, وہ کتنی پیمنٹ ہوئی. تو انہوں نے کہا تھا جی گوگل کر کے دیکھ لیں, گوگل کر کے. تو اس کے بعد پھر وہ انہوں نے اچھی طرح جٹ کے سٹائل میں آپ کو سمجھا دوں, جٹ کے سٹائل میں یہ رضوان صاحب موبائل ہے, یہ 100 روپے کا موبائل ہے, ٹھیک ہے, میری جو آمدن وہ ہے 50 روپے. اب 100 روپے کا موبائل ہے, 50 روپے میری آمدن ہے, یہ میں آپ نے مجھے بتا دیا کہ بھائی یہ 100 کا ہے اور 50 کی آمدن ہوں تو 10-50 روپے کتوں ہے. اب نیب نے سادہ سا کیس ہے, ایون فیلڈ کی جو پراپرٹی کھڑی ہے وہ کتنے کی ہے اور نواز شریف کی ارننگ کیا تھی 1993 اس وقت, وہ دونوں ہی نہیں بتائی. جب یہ اور پبلک آفس ہولڈر تھے جب خریدے گئے یا نہیں, اور ڈیٹ جو ایکوائر ہے جب پرچیز کی گئی یہ موبائل جب پرچیز کیا گیا وہ بھی نہیں بتائی. جب یہ 3 میجر کوسچن ہی مسنگ ہے تو پھر ایسٹ بیونڈ مینز تو ہوا میں اڑ گیا. اور مریم تو ویسے بھی پبلک آفس ہولڈر نہیں تھی اس کو نیب کے کیس کے اوپر جرم تھا. اور جو آخری چیز جو میں جس چیز کے اوپر لانا چاہ رہا ہوں ساری ڈسکشن کو, وہ بہت سمپل ہے لیکن بڑی پینفل ہے کہ ہمارا سسٹم دیکھیں کہ اتنے سال یہ کیس چلے ہیں, 17-18 سے ہم دونوں کور کر رہے ہیں, آج 2024 آ گیا, تقریباً 1 مہینہ ڈیڑھ رہ گیا. آج جا کے اگر آپ یہ کہیں کہ جناب وہ جو بلڈنگ آپ نے کھڑی کی اس کی بنیاد ہی غلط تھی, تو یہ کیسا سسٹم ہے ہمارا یار, یہ کدھر کو جا رہی ہیں چیزیں. ہم نواز شریف کو بھی چھوڑ دیں, عمران خان کو بھی چھوڑ دیں, زرداری کو بھی چھوڑ دیں, ساری دنیا کو چھوڑ دیں. یہ جو ہمارا سسٹم ہے یہ کیا سر, ہمارا سسٹم ہوا کے رخ پہ چلتا ہے, جہاں کی ہوا چلے ہمارا سسٹم چلا جاتا ہے. خوبصورت جملہ. لیکن جو زیادتیاں ہوئی ہیں اس کا ازالہ ہونا چاہیے. میں اس کو کہتا ہوں کہ زیادتیاں صرف نواز شریف کے ساتھ نہیں ہوئی ہیں, یہ پورا سسٹم جو ہے نا اس کا وکٹم بنا ہوا نا. نواز شریف تو آپ کہہ لیں کہ نون آدمی ہے, سمجھ میں آ رہا آگے, لیکن ایک عام آدمی جو ان ساری چیزوں کو بھگت رہا ہے اور وہ سال بیٹھے رہتے ہیں جیلوں میں, اس کے بعد پتہ چلتا ہے کہ بھائی وہ تو کیس ہی جھوٹا تھا. عام آدمی کئی سال اپنی زندگی کے جیل میں دے دے. میں نے سر اس نے ایک انٹرویو سنا, وہ ایک بندہ تھا بیچارہ, اس نے 25-26 سال جیل میں گزارے, سزائے موت کا قیدی تھا, اور اس کے بعد اس کو سپریم کورٹ نے چھوڑا کہ پتر جا کر مہربانی تیری زندگی سے جوانی تیرے کو لے لی ہوں, تو کیسے کام نہیں. اور وہ فالج کا مریض بن کے جوان آیا تھا, فالج کا مریض بن کے باہر نکلا اور آگے سے کوئی سسٹم کے اوپر صرف ایک آخری جملہ یہ کہوں گا کہ یار اگر آپ نے کسی کو ویسے ہی وکٹمائز کرنے کا پلان بنا لیا نا, اور سسٹم نے یہ سوچ لیا کہ اس شخص کو ہم نے سبق سکھانا ہے صرف اس وجہ سے کہ وہ ناپسند ہے, اچھا نہیں لگ رہا, یا اس کی کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی, یا اس کو سسٹم سے آؤٹ کرنا ہے, ریس سے آؤٹ کرنا ہے, تو اتنے طریقے نکل آئیں گے, اتنی چیزیں آ جائیں گی, اتنے کیس آ جائیں گے, اتنے سارے معاملات اٹھ کے کھڑے ہو جائیں گے. آپ اور باقی دنیا سوچ رضوان صاحب یہ سمجھتا ہوں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے ہمیں سچے دل سے کوشش کرنی چاہیے, اور اگر پھر کوئی کرپٹ ہے تو اس کو سچے دل سے ہمیں سزا بھی دینی چاہیے. یہی آگے بڑھنے کا ایک راستہ ہے, اور اگر ہم اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے رہیں گے تو پھر اللہ ہی حافظ. سچا دل کتوں لیا, یہ بھی تو دسو نا, سچے دل کتوں لبیے ہونا, سچے دل ہے نہیں بھائی جان. ادھر صرف مفادات ہیں, تو ادھر صرف اقتدار کی جنگ ہے, ادھر صرف پاور کی بات ہے, ادھر بہت ساری چیزیں جو سٹیک پہ ہیں. یہ جو ہم آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ کیونکہ ہمارا شاید سٹیک پہ کچھ نہیں, اس لیے سالوں سے کہنے نہیں یار ایمانداری نہ ہوئے اور بڑا. اینی ویز آپ سے مزید اپڈیٹ میں ضرور لوں گا اس معاملے کے اوپر, کیونکہ میں کور کرتا رہا ہوں, آپ کور کر رہے ہیں, تو اس کے بارے میں آپ نے ہمیں گائے بگائے آگاہ کرتے رہنا ہے. اور تب تک کے لیے آپ لوگ بھی اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.